अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। बड़ी अहम अपडेट्स हैं पाकिस्तान से। अमरीकी वफ़द के साथ आर्मी चीफ़ की मुलाकात। स्टैब्लिशमेंट इस गेम में कितनी कामयाब नज़र आती है। ये मुलाकात के अंदर कौन लोग थे, पीटीआई के लोगों ने इनको कितना इन्फ्लुएंस किया हुआ है, या तहरीक इंसाफ के लोगों से भी इनकी मुलाकात होनी है या नहीं। आने वाले कुछ दिनों में बड़ी अहम अपडेट्स होने जा रही हैं। यह वफ़द वापस वाशिंगटन डीसी में आकर के क्या मैसेज कन्वे करेगा, तमाम तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान साहब से पहली मरतबा इस कैद के दौरान ऐसा हुआ कि 22 दिन गुजर गए, उनको आइसोलेट किया हुआ है, एक 8x6 के कमरे में उनको रखा हुआ है, और पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि उनसे किसी ऐसे काबिल एतबार शख्स की मुलाकात नहीं करवाई जा रही जिस पे अवाम भरोसा करती हो कि ये शख्स बाहर आकर मनोआन इमरान खान का पैगाम हमें देगा, या फिर बाहर के हालात से इमरान खान को वो शख्स वाज़े तौर पर क्लियरली अपडेट करेगा। ऐसे लोगों की मुलाकात करवाई जा रही है कि जिस पे आवाम शक करती है। अलीमा खान, उनकी बहनों की फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही। दूसरी तरफ मिनरल बिल के नीचे टायर लग चुके हुए हैं, बड़ी स्पीड है। अली अमीन साहब का एक बयान तो सामने आया कि मिनरल बिल इमरान खान की मर्ज़ी के बगैर नहीं होगा, लेकिन क्या इमरान खान मिनरल बिल के हवाले से कुछ जानते हैं? शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ पूरे ख़ानदान कुंबे के साथ बेलारूस जाते हैं। उसमें उनके यूके के नेशनल बेटा टैक्स चोर जो वहाँ पर साबित शुदा है वो भी शामिल है। पोतियाँ, पोते, अंकल, चाचे, फुफियाँ, मामे सब वहाँ पे जाते हैं। और उसके बाद बरतानिया। ये क्या ग्रेट गेम चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, इसको समझने के लिए वीलॉग को आपने आखिर तक देखना है। ISPR के एलामिया के मुताबिक अमरीकी अरकान कांग्रेस ने दहशतगर्दी की जंग में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के किरदार को सराहा। इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की मुस्तकिल कोशिशों को खराज तहसीन पेश किया। अमरीकी वफद ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हुए सलामती, तिजारत, सरमायाकारी और मुआशी तरक्की के शोबों में वसी उल बुनियाद दो तरफा तावन को मज़ीद फ़रोग़ देने का अज़्म किया। ये आर्मी चीफ़ के साथ मुलाकात की बात हो रही है, ISPR बता रहा है। जनरल आसिम मुनीर ने वफ़द का शुक्रिया अदा करते हुए इस ख्वाहिश का इजहार किया कि पाकिस्तान अमरीका के साथ दरीना शराकत दारी को मज़ीद गहरा और मतनू बनाना चाहता है ताकि ये ताल्लुकात दोनों ममालिक की कौमी मफादात के मुताबिक हों। मुलाकात के दौरान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में तरबियती तावन के लिए मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए गए। अब मैंने इसकी डिटेल AI से पूछी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ग्रोक, मेटा। वो भी हैरान है, परेशान है कि एक फ़ौज के सिपा सालार जो हैं वो अमेरिका की एक सिविल क़यादत से किस कैपेसिटी के अंदर मिल रहे हैं, और फिर IT की ऊपर मुआहदों पे जिसे कहते हैं कि तरबीती तावन की जो हैं उसके ऊपर दस्तखत हो रहे हैं। सलामती तो चलें ठीक है, तजारत के ऊपर, बामी ताल्लुकात के ऊपर, अमूर के ऊपर गुफ्तगू तो किसी सिविल लीडर को मिलना चाहिए था, वज़ीर आज़म को, फॉरेन मिनिस्टर को, अरकान असम्बली को, किसी वफ़द से मुलाकात। लेकिन यहाँ पर मुख्तसरन सोशल मीडिया पे तबसरे कर रहे हैं लोग कि घर के मुहाफ़िज़ का क्या काम है कि वो घर का सामान बेचने लग जाए। लोगों को ये लग रहा है कि मिनरल के हवाले से बातचीत हो रही है। बहरहाल ये सोशल मीडिया के तबसरे हैं। तो हैरानकुन बात तो ये है कि दिफा के सरबराह आर्मी चीफ़ का अमेरिका की सिविल क़यादत के साथ, कि कांग्रेसमैन के साथ मुलाकातों का क्या मकसद है। बहरहाल इस मुलाकात में एक बड़ी अहम शख्सियत जो जैक ब्रेगमैन यहाँ पर थे, उनकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है। कुछ अर्सा पहले वो शहबाज गिल के साथ और डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ अमेरिका में मुलाकात करते हैं। इस मुलाकात में एक तीसरा शख्स भी मौजूद था, जो मेरा सोर्स है, जिसके साथ मेरी बातचीत हुई। इनफैक्ट उसने ये तस्वीरें भी बनाई थी वहाँ पर, और मैंने उससे पूरी डिटेल ली कि ये शख्स कौन था, किस हद तक कन्विंस किया गया इस शख्स को। तो आज ये वीलॉग करने से पहले डॉक्टर शहबाज गिल से मेरा मैसेजेस पर रब्ता हुआ। मैंने उनसे पूछा कि आपकी मुलाकात में ये जो ब्रेगमैन हैं इनसे क्या बातचीत हुई थी। तो उन्होंने कहा कि हमने अपनी साइड उनके सामने रखी थी, जो हालात पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं उनसे उनको आगाह किया था। फिर उसके बाद जो मेरा सोर्स है, एक तीसरा शख्स जो इस मुलाकात के अंदर मौजूद था, मैं उनका नाम यहाँ पर नहीं ले सकता, उनसे मेरी तफसीली गुफ्तगू हुई इस हवाले से। तो उन्होंने कहा कि ब्रेगमैन जो है ये टोटली कन्विंस्ड था पाकिस्तान के अंदर जो बदमाशी चल रही है, फाशिज़म है, गैर जमहूरी
ताकतों का इक़्तिदार पे कब्ज़ा है, अवाम के साथ जुल्म, बर्बरियत, नाइंसाफ़ी हो रही है, इस पर उसको टोटली कन्विंस कर दिया गया था कि आप अपना किरदार अदा करें, आप अपना रोल प्ले करें। बहरहाल आरिफ अलवी साहब और डॉक्टर शहबाज गिल की इस मुलाकात में उसे कन्विंस किया गया, उसे तमाम हालात से आगाह किया गया, फिर उनका पाकिस्तान के अंदर दौरा। लेकिन इस मुलाकात के अंदर एक शख्स को शामिल किया गया, तनवीर नामी एक शख्स, जो पिछले दिनों डॉक्टर्स का वफद लेकर के पाकिस्तान गया था, DGISI से उनकी मुलाकात करवाई थी। ये तनवीर वही शख्स है, इसका थोड़ा सा माजी आपके सामने रखूं। डोनाल्ड ट्रंप की एक वीडियो सामने आई थी जिसमें डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान की कैद के हवाले से बात कर रहे थे, इलेक्शन से पहले की बात है ये। तो डोनाल्ड ट्रंप को जो शख्स बता रहा था कि इमरान खान साहब के साथ क्या कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, जो अपडेट दे रहा था, वो यही शख्स तनवीर था। इसी ने डोनाल्ड ट्रंप को बताया था कि इमरान खान के साथ ये चीज़ें पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। उस वक्त PTI के लोगों ने बड़ा इसको सराहा, इस चीज़ को, कि डोनाल्ड ट्रंप तक इत्तला गई। इलेक्शन से पहले की बात है, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी इलेक्शन उस वक्त नहीं लड़े थे, उससे पहले की बात है। तो जनाब कुछ लोगों को पता था कि ये शख्स कौन है। मेरे सोर्सेज ने मुझे बताया कि ये तनवीर नामी शख्स है, ये PTI का हामी भी रहा और इमरान खान साहब से इसकी मुलाकातें भी हैं, इमरान खान साहब इनको जानते भी हैं, ये बिजनेसमैन है यहाँ अमेरिका के अंदर। लेकिन उसके बाद अचानक कुछ ऐसा हुआ कि ये शख्स पाकिस्तान के दौरे करता है और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से इसे निशान इम्तियाज़ जो होता है, तमगा इम्तियाज़ जो गले में डालते हैं ये, वो दे दिया गया। तो इसके बाद लोगों को एकदम से ये लगने लगा कि भाई ये हुकूमत एक ऐसे शख्स को जो प्रो इमरान खान है, जो प्रो PTI है, उसको तमगा इम्तियाज़ क्यों देती है। मेरे लिए ये काफ़ी शॉकिंग था। तो जब मैंने इसकी मज़ीद तहकीक की तो चीज़ें ये सामने आईं कि ये शख्स अब यहाँ पर जो इमरान खान के लिए कोशिश कर रहा था या बातचीत कर रहा था, वही शख्स यहाँ के लोगों को कन्विंस करने लगा कि जो कुछ इस्टेब्लिशमेंट कर रही है वो ठीक कर रही है। इमरान खान की गलतियाँ लोगों को बताने लगा। और मेरी सोर्सेज ये तक कंफर्म करती हैं कि लास्ट में इमरान खान साहब जब ज़मान पार्क के अंदर थे या जेल के अंदर, तो इसने मुलाकात की कोशिश भी की और इमरान खान साहब ने इनसे मुलाकात करने से इनकार कर दिया। ये मेरे सोर्सेज मुझे कंफर्म करते हैं। लिहाजा ये बात यहाँ तक तो कंफर्म हो जाती है कि ये शख्स जो तनवीर नामी शख्स है, ये इस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करता है अमेरिका के अंदर, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के अंदर। तो इस मुलाकात के अंदर ये शख्स भी शामिल है और अमेरिकी जो कांग्रेसमैन हैं इनकी पाकिस्तान में मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें भी करवा रहा है। एक खबर सोशल मीडिया पे सब गर्दिश कर रही है कि रात गए अली अमीन इस्लामाबाद में इसी वफद से मुलाकात कर रहे हैं। इस खबर के अंदर कितनी सच्चाई है इसका तो एक दो दिन में वाज़े सबूत सामने आ जाएगा। मैं भी, अभी रात का टाइम है, पाकिस्तान में लोग सो भी रहे होते हैं, तो अपने सोर्सेज से कल तक इंशाअल्लाह ताला इस खबर की तह आपके सामने रख दूंगा कि क्या वाकई PTI के लोगों की मुलाकात हुई है या नहीं। बल्कि ऑफिशियल तौर पे अब तक कोई PTI की तरफ से मुलाकात इनके साथ नहीं हुई। अब अहम सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जो मिनरल बिल है ये अगर पास हो जाता है, जिसके लिए KP हुकूमत काफ़ी ज़ोर लगा रही थी। रिसेंट बयान एक अली अमीन का ये भी आया कि इमरान खान की मंजूरी के बगैर ये बिल पास नहीं होगा। लेकिन समझने वाली बात यह है कि एज आई सेड कि इमरान खान से 22 दिन तक किसी ऐसे शख्स की मुलाकात नहीं करवाई गई जो बाहर आकर के वाज़े तौर पे बता सके कि मिनरल बिल के हवाले से इमरान खान क्या कहते हैं। तो मैं अपने रिसेंट वीलॉग्स में आपके सामने ये डिटेल रख चुका हूँ। मुख्तसरन दोबारा से आपके सामने ये रखता हूँ कि ये मिनरल बिल क्यों ज़रूरी है इस्टेब्लिशमेंट के लिए, कि अमेरिका का आशीर्वाद होना ज़रूरी है किसी भी मुल्क के लिए इस वक्त दुनिया में 2 नंबरियाँ करने के लिए। गैर जमहूरी ताकतें इक़्तिदार पे बैठ जाएं, जमहूरियत को सबोटाज करें, अवाम पे जुल्म तशद्दुद करें, अनफेयर इलेक्शन करवाएं, एक जमहूरी लीडर को जेल में पकड़ के रखें। ये सब इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ, मीडिया पे पाबंदियाँ, ये सब तभी मुमकिन है कि जब आपके साथ अमेरिका का आशीर्वाद शामिल हो, अमेरिका आपको इसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सपोर्ट करे। तो अब ये सपोर्ट कैसे मिल सकती है इस्टेब्लिशमेंट को ये सब जारी रखने के लिए? अब अमेरिका अगर पाकिस्तान में अपने इंटरेस्ट रखता है, पाकिस्तान के अंदर अमेरिका के इंटरेस्ट हैं, पाकिस्तान से कुछ ना कुछ फ़ायदा अमेरिका को हो रहा है, तो फिर अमेरिका इन सारी ज़्यादतियों और बदमाशियों पर आंखें बंद कर लेगा कि चलें ये लोग जो भी कर रहे हैं बहरहाल हमें फैसिलिटेट कर रहे हैं, हमारे मफाद के लिए काम तो कर रहे हैं। और अगर अमेरिका का कोई मफाद ही नहीं होगा तो फिर दूसरी तरफ अमेरिका जमहूरियत का चैम्पियन है, वो इंसानी हकूक़ के लिए काम भी करता है, तो फिर तो वो ये नाइंसाफ़ियाँ नहीं बर्दाश्त करेगा, वो तो इसके ऊपर बयान देगा, ऑर्डर देगा, कहेगा कि ये क्या हो रहा है। तो इसलिए अमेरिका को अपने खत्ते में लाने और उसका इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए अफ़गानिस्तान के साथ मामलात बिगाड़े गए, वहाँ पे झगड़े लड़ाई वाली कैफियत बनाई गई, एक आध
حملہ شملہ بھی کر دیا، افغانیوں کو بھی نکال دیا، بیان بازیاں بھی شروع کی، اور اس کے بعد زلم خلیل جو ہیں وہ افغانستان گئے اور بڑے اچھے ڈپلومیٹ ہیں، انہوں نے معاملات طے کر دیے امریکہ اور افغانستان کے آپس میں. پہلے سے بھی ان کا کوئی اتنا وہ نہیں تھا معاملہ خراب، لیکن اب وہاں پہ انہیں بیس بھی مل گئی ہے. تو امریکہ کو جو کام پاکستان سے چاہیے تھا رشیا کے خلاف کارروائیاں کرنے کے لیے یا پھر افغانستان کے خلاف کارروائیاں کرنے کے لیے 20 سال تک اڈے چاہیے تھے، وہاں پہ بیٹھنا تھا، انفلوئنس تھا چاہیے تھا چائنا کو ٹیکل کرنے کے لیے، وہ کام تو اب افغانستان سے بھی ہو سکتا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا ضرورت ہے جو جگہ جگہ پیسے مانگتا پھر رہا ہے لوگوں سے، دنیا سے کہہ رہا ہے کہ اب ہم زبردستی ٹیکس لیں گے، ٹیرف لگائیں گے، یہ کریں گے. وہ یوکرین کا جنگ زدہ ملک، اس کا صدر بیٹھا اس کو کہتا ہے منرل اپنے مجھے دو، تمہارے پہاڑوں میں جو کچھ خزانے ہیں وہ مجھے دے دو. تو ایسی سچویشن میں اسٹیبلشمنٹ نے ایک نیا پتا پھینکا ہے، اور وہ یہ ہے کہ امریکہ کی توجہ یہاں پہ دلوائی جائے کہ کے پی میں تو بہت خزانے پڑے ہوئے ہیں، آپ یہاں پہ آئیں، نکالیں، لے کے جائیں. تو جب امریکہ آئے گا، بیٹھے گا، تو پھر وہ ہم جو کریں گے ہمیں وہ الاؤ کرے گا، اس کے خلاف بات چیت نہیں ہوگی. لیکن یہاں پہ اہم سوال یہ ہے کہ پاکستان تو ہمیشہ سے ٹوپیاں کرواتا ہے امریکنز کے مطابق. ڈونلڈ ٹرمپ خود اپنی ٹویٹس میں کہہ چکے ہیں کہ پاکستان ٹوپیاں کراتا ہے. کیا اس دفعہ بھی کوئی واقعی منرل شنرل والی بات ہے یا یہ ٹوپیاں ہیں؟ یہ جو 2 وفد پاکستان آئے امریکہ سے، یہ واپس واشنگٹن ڈی سی آئیں گے تو اگر امریکنوں کو کنونس کر سکیں گے کہ the trillions of dollar you can make from پاکستان، then پاکستان کے لیے ایک برا وقت شروع ہونے والا ہے انفارچونیٹلی. کیونکہ امریکہ جہاں پر بھی بیٹھے گا وسائل کے لیے تو وہ اپنا فائدہ دیکھے گا، آپ پاکستانیوں کا فائدہ نہیں دیکھے گا. وہ کسی بھی ڈیل، پاکستان اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ برابری کی سطح پر امریکہ کے ساتھ ڈیل کر سکے. اور یہ حالات جو اس وقت چل رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی بدماشی، غیر قانونی حکومت، غیر جمہوری رویے، فسطائیت، سپریشن، عوام کو دبانا، ووٹ کے اوپر زبردستی ڈاکہ ڈال دینا، اردلیوں کو بٹھا لینا، اس سچویشن میں 90% عوام کی مخالفت مول کر کے ملک کو کیسے چلایا جائے، وہ بھی امریکہ کے آشرواد کے بغیر. تو یہ ہے امریکہ کا آشرواد حاصل کرنا. تو کیا امریکنز کنونس ہو جائیں گے؟ ٹریلینز آف ڈالر کے خزانے وہاں پر ہیں جو امریکن نکال سکے گا، یا پھر یہ ایک ٹوپی ہے وقتی طور پہ سر پہ ہاتھ رکھوانے کی؟ تو اگر یہ ٹوپی ہے تو پھر تو ڈی سی کنونس نہیں ہوگا اس سے، اور پھر کچھ ہی عرصے میں آپ کو نظر آئے گا کہ واشنگٹن ڈی سی کو کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے پاکستان کے اندر، اور یہ ایک فلاپ شو ہوگا انہی تمام شوز کی طرح جس میں ایک جینٹری گیا تھا، بزنس مین اربوں لگا دے گا، پاکستان میں خربوں لگا دے گا. 2 دن پہلے میں نے آپ کو دکھایا ایک پاکستانی جو کار واش کا کام کرتا ہے بیلجیم میں، وہ ایئرپورٹ سے اترتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ 1000 ارب روپیہ پاکستان آ رہا ہے. تو اسی طرح کی ٹوپیاں جو ہیں، یہ ایک اور ٹوپی کروانے کی کوشش کی گئی ہے. بہرحال اس کے آؤٹ کم بہت جلدی آپ کے سامنے آئیں گے اور وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ میں اپنے ویلاگ میں شامل کروں گا. دوسری اور اہم چیز یہاں پر یہ ہے کہ میاں برادران جو بیلاروس گئے، میں نے آپ کو اپنے ریسنٹ ویلاگ میں بتایا کہ بیلاروس کا صدر ایک ڈکٹیٹر ہے، 1994 سے اب تک بیٹھا ہوا ہے، 7 بار وہ صدر بن گیا. لوگ احتجاج کرنے سڑک پہ نکلتے ہیں کہ غیر قانونی طریقے سے بیٹھے ہوئے ہو، غیر منصفانہ الیکشن ہوئے، دھاندلا کیا ہے تم نے، تو 33,000 لوگوں کو اٹھا کر کے جیلوں میں ڈال دیتے ہیں. تو جناب اسی ڈکٹیٹر سے میاں برادران کی ملاقاتیں ہوئیں. ایک تو ٹپس لیں گے، بھائی ایسے کیسے قائم رکھی ہوئی ہے تم نے اتنے سالوں سے بدماشی اپنی، ہمیں ہی بتاؤ، ہم بھی وہ طریقے پاکستان میں کریں. دوسرا یہ کہ اس ملاقات میں مریم نواز کی بیٹی بھی ہیں، نواز شریف کے پوتے پوتیاں بھی ہیں، اس کا بھائی جو کہ برٹش نیشنل ہے، پاکستانی ہے ہی نہیں، وہ بھی ملاقات کے لیے جاتا ہے. تو اس پورے خاندان کے ایک ساتھ جانا یہ واضح اشارہ ہے اس طرف کہ یہ پرائیویٹ دورہ تھا، یہ ذاتی نوعیت کا دورہ تھا، جس میں کوئی سائن شائن سگنیچرز ٹرمز اینڈ کنڈیشن وہاں پہ طے کرنی تھی. یہ کوئی کمپنی بنا رہے ہیں وہاں پر، جو ان کی واردات ہمیشہ سے رہی ہے. پینما پیپر میں ان کا جو رزلٹ ریکارڈ آیا تھا، ساری دنیا کو پتہ لگا کس لیول کے یہ چور ہیں. دوبارہ سے یہ جو انہوں نے 2 سالہ 3 سالہ لگایا، اس میں بوریاں بھر کے پیسے جمع کیے ہوئے انہوں نے پاکستان کے اندر. تو اب یہ وہاں پر کمپنی بنائیں گے، اس کمپنی کے ذریعے 2 نمبر طریقے سے پیسہ نکالیں گے. اب دیکھیں نا ترجیحات کا فرق ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ عمران خان اپنے دور حکومت میں 4 بار مہاتیر محمد سے ملا اور جس سے پوچھتا رہا کہ ملیشیا کو غربت سے کیسے نکالا آپ نے. اور ان کو دیکھیں، یہ تیسری ملاقات کر رہے ہیں اس ڈکٹیٹر کے ساتھ، پوچھتے ہیں جا کر کے قبضہ کیسے جاری رکھا ہوا ہے، پیسے کیسے سنبھالتے ہو. دی لاسٹ ڈکٹیٹر آف یورپ جسے کہا جاتا ہے، جو اپنے ملک کو سپریس کرے، اس کے اوپر کرپشن کے متعدد الزامات ہیں، اس سے ان کی تیسری ملاقات ہے 1 سال کے اندر. تو یہ پیسے کیسے جگاڑیں گے. دوسرا اطلاعات یہ بھی ہیں کہ منرل کے حوالے سے کوئی کمپنی شمپنی بنا کر یہاں پہ یہ اپنا الو بھی سیدھا کریں گے، اور اس کے اندر خیبر پختونخوا کے کچھ بڑے لوگ بھی شامل ہیں.
واضح تحقیقات جب اس کی انویسٹیگیشنز ہوں گی، اپنے طور پر جب میں چیزیں نکالوں گا تو وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. وقت سے پہلے میں کسی کا نام آپ کے سامنے نہیں رکھنا چاہتا. بہرحال بڑے ہوشربا نام اس کے میرے سامنے اب تک آئے ہیں، لیکن میں اس کے اوپر ابھی تک کام کر رہا ہوں کہ کون کون لوگ ہیں. آخر میں آپ کو مختصراً ایک خاکہ سا سمجھا دیتا ہوں کہ اگر یہ منرل بل پاس ہو رہا ہے اور اس کو علی امین، بیرسٹر گور، اعظم سواتی، پوری پی ٹی آئی اس کے اندر شامل ہے اور وہ کروانا چاہتی ہے، اور وہ عمران خان کو نہیں بتا رہے، لائلم رکھا ہوا ہے، تو اس کا کیا مطلب آپ کو سمجھ آتا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنا بڑا جوا کھیلنے کے قابل ہیں یہ لیڈر کہ عمران خان کو بغیر بتائے اتنا بڑا کام کر دیں؟ اور اگر عمران خان کو پتہ ہے اس بل کے بارے میں، وہ جانتا ہے، انہوں نے ان کو بتایا ہوا ہے، اور اس کے بدلے میں ایز دے پورٹرے، جیسا یہ کہہ رہی ہے لیڈرشپ کہ ہم کوئی نہ کوئی ریلیف لیں گے، تو کیا عمران خان اس کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ یہ قوم جو عمران خان کو جانتی ہے وہ تو یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ عمران خان ایک ایسے بل کی سپورٹ کیسے کرے گا جس کی سپورٹ تو نون لیگ کر رہی ہے، جس کی سپورٹ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے؟ تو پھر یہ معاملہ کیا ہے؟ تو پھر کیا یہ تحریک انصاف کی قیادت عمران خان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر کے یہ سب کروا رہی ہے؟ کیا یہ قیادت اس بات کے لیے تیار ہے کہ ہم جب یہ بل پاس کروائیں گے اور عمران خان کے سامنے جائیں گے اور انہیں جب یہ پتہ چلے گا کہ میری مرضی کے بغیر اتنی بڑی کارروائی انہوں نے ڈال دی، تو ہمارا انجام کیا ہوگا؟ یا پھر کیا تحریک انصاف کی اس قیادت کو جو عمران خان کو بغیر بتائے یہ بل پاس کروا رہی ہے، انہیں یقین دلوایا گیا ہے کہ عمران خان سے اب آپ کا کبھی سامنا ہی نہیں ہونا؟ واللہ عالم. اگلے ویلاگ میں مزید تفصیلات اس کی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.